अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसन अखलाकी है और मैं एक करियर और लाइफ कोच हूँ। कोचिंग की दरियाफ्त जो है वो लंदन में हुई। 96 में जब मैं कॉलेज से निकला और करियर की प्लानिंग ना होने के सबब ख़ुद हमें ढूंढना पड़ा कि हमारा क्या करियर है। तो 96 से 2006 तक क्लासरूम में सेंटर्स में लैंग्वेज सेंटर्स में इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ाता रहा और फिर इसी तरह स्कूलों में। फिर 2006 से 2016 तक जो एक पीरियड था वो लंदन का पीरियड था। वहाँ मैं प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए गया था, टीचर ट्रेनिंग के लिए। तो 2 साल ट्रेनिंग के बाद फिर 8 साल वहाँ पर पढ़ाया। फिर ख़ुद से पूछा कि आगे मुझे अगले 10 साल में क्या करना है। तो वो क्लासरूम से बाहर कोई चीज़ होगी जो ज़्यादा ज़रूरी है, और वो थी करियर कोचिंग का गैप जो मुझे 96 में मुझे ख़ुद महसूस हुआ और आज भी वो महसूस हो रहा है। आज भी ये सिलसिला नहीं है। तो इस तरह से 2016 के बाद मैंने इसको एज ए करियर लिया। अभी अमन जी करियर एंड लाइफ कोचिंग का एक प्रोग्राम आपके सामने चला रहे हैं। करियर और लाइफ कोचिंग की वैल्यू 20 साल पहले हमारे लिए जितनी वैल्यूएबल थी आज भी उससे कहीं ज़्यादा वैल्यूएबल है, क्योंकि फास्ट पेस्ड लाइफ हो गई है और फैसले जो है वो दुरुस्त नहीं हो रहे होते हैं कि मैं कहाँ जाऊँ, किस फील्ड को चुनूँ। तो ये तमाम सवालात जो है वो अनक्वेश्चन रह जाते हैं और हम एक्सीडेंटली फिर करियर में घुस जाते हैं, फिर सालों का ज़ाया हो जाता है। तो इन तमाम सालों का और एनर्जी का बचाना ही एक बहुत बड़ा वैल्यू है जो हम ला सकते हैं कि अगर हम करियर एंड लाइफ कोचिंग स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बलूचिस्तान के अक्रॉस में ये चीज़ फैलाएँ तो एक टारगेटेड रिज़ल्ट हमारे निकलेंगे। क्योंकि आप कोचिंग 1-to-1 होता है, इंटरपर्सनल होता है और गोल बेस्ड होता है कि आप स्कूल ही में उससे पूछें कि आपका क्या गोल है, क्या फील्ड है, कहाँ जाना चाहते हैं और उसी डायरेक्शन में उसको गाइड करें। तो होपफुली ऑनलाइन हमने ये प्रोग्राम शुरू किया हुआ है, तो जहाँ पर भी ये बात पहुँचती है और लोकली कोयटा में जिस को भी एक्सेस हो वो राब्ते में रहें। इंशाल्लाह हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मीनिंगफुल गोल्स जो हमने इन कोचिंग प्रोग्राम्स के ज़रिए गुज़श्ता 4 साल से हमें कोचिंग कर रहे हैं कोयटा बलूचिस्तान में। क्रिएटिव फेस्टिवल्स किया है स्कूलों के अंदर, और वहाँ पर जो कम्युनिटी के अंदर टैलेंटेड लोग हैं या गिफ्टेड लोग हैं या साहिब कमाल लोग हैं या फ़नकार लोग हैं जो एग्जाम्पल बन सकते हैं, उनकी डिस्प्ले स्कूलों में कराई और स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन किया। तो उनको एक सेंस ऑफ सेल्फ बिलीफ, ख़ास तौर पर इंतशार में और केओस टाइम में इंसान का जो मोरल वो काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, उसकी ओरिएंटेशन ख़राब हो जाती है, उसको पता नहीं होता कि मैं कहाँ जाऊँ, दूर नहीं देख सकता, प्लानिंग नहीं कर सकता फ्यूचर के बारे में। तो वो एक सपोर्ट जो चाहिए होता है वो कोचिंग के ज़रिए मेरे ख़्याल में कि लोगों को फ़ायदा पहुंचाया हो। थिंकिंग कैपेसिटी मैंने 10 साल जो लंदन में गुजारा तो मुझे ये लगा कि ये एक मार्केट सोसाइटी बनी होती है जो हम जिसको अब्रॉड कहते हैं, जिसके जो लोग अपनी जो स्किल्स हैं वो बेचने के लिए हायर मार्केट्स में चले जाते हैं ना। तो मार्केट सोसाइटी में तो ज़ाहिर एक कंसंट्रेशन हो जाती है कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे थिंकर्स, बहुत सारे आर्टिस्ट लोग एक जगह जमा हो गए हैं और कुछ जगह रह गई हैं। मेरे ख़्याल में कोई फ़र्क नहीं यहाँ में और अब्रॉड में। अगर हम सब ख़ुद को एज एन इंसान आइडेंटिफाई करें, वो सेगमेंटेशन ना करें, तो एज एन इंसान हमारे पास ब्रेन है, एज एन इंसान हमारे पास इंस्पिरेशन है, एज एन इंसान हम ख़यालात, एहसासात, आइडियाज़ रख सकते हैं। जो हमारी सोशल स्ट्रक्चर है, जो हमारी गवर्नेंस है, यानी सिस्टम्स कमज़ोर है। इंडिविजुअली अगर हम नौजवानों को, लोगों को सपोर्ट दे सकें ख़ास तौर पर कोचिंग के ज़रिए, तो ये सिस्टम को थोड़ा सा बाईपास कर सकता है। वगरना अगर हम इंतज़ार करें कि सिस्टम ठीक हो जाए, यानी वेस्टर्नाइज्ड मुल्क की तरह हमारा भी गवर्नेंस हो जाए और हमारी सोसाइटी भी हो जाए ना, तो वो हमने ख़ुद बनाना है, इंडिविजुअल नहीं बनाना है। हमने वो प्रोसेस तय करना है, हमने नहीं किया है वो प्रोसेस तय। लेकिन जो एक्सपोजर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजह से अभी नौजवानों को मिला है,
وہ اگر کسی کے انتظار میں رہے بغیر خود پہ ڈپینڈ کر کے اپنی انسپریشن پہ ڈپینڈ کر کے اور اچھے اگزامپل اپنے آس پاس دیکھ کے ان کو فالو کر کے اگر وہ اپنا پرفارمنس آگے بڑھائیں نا تو ہماری سوسائٹی میں اور باہر کی سوسائٹی میں کوئی فرق نہیں ہے. میرے خیال میں جو انٹلیکچوئلز یا تھنکرز یا بڑے بزرگ لکھنے والے سوچنے والے جو ہمارے ہیں ان کا نوجوانوں کے بارے میں کوئی خاص نیریٹیو واقعی میں نہیں ہے. یعنی وہ نوجوانوں سے مخاطب ہی نہیں ہوتے. ایسا لگتا ہے جیسے پرائم منسٹر بھی جو ہے نا وہ قوم سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں اور کوئی ایک عام شخص بھی جو اپنے لیول پہ ایک انٹلیکچوئل ہے وہ بھی قوم سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں. اسپیسیفکلی کہ آپ نوجوانوں کے بارے میں اور ان کی جو کیریئر پلاننگ ایک کیوٹک ایک بالکل فاسٹ چینجنگ فیوچر میں ان کی کیریئر پلاننگ کے لیے آپ نے ایک پالیسی نہیں دی گورنمنٹ لیول پہ. اور جتنے بھی باقی انسٹیٹیوشنز ہیں جو نوجوانوں کے بارے میں کوئی گروپ چلاتے ہیں کوئی کیمپین چلاتے ہیں بہت کم ہے. پہلے تو ان کے تحت دوسرا ان کے پاس کوئی خاص نیریٹیو کوئی سٹوری نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں اگر ان کی اس فاسٹ چینجنگ فیوچر میں کیریئر پلاننگ ان کی ایجوکیشن کا حصہ اگر بنایا جائے اور اس نیریٹیو پہ کام ہو تو اگلے 5-10 سالوں میں ہمارے پاس کافی رزلٹس آئیں گے کیونکہ یہ کوچنگ جو ہے وہ رزلٹ اورینٹڈ ہے. اسٹوری ٹیلنگ ایک ہیومن ایکسپیرینس ہے اور کسی بھی زبان میں ہو وہ انسانوں کو ملانے والا ایک تجربہ ہے. ہم نے ایک انگلش کی سٹوری کو اپنے لوکل زبان میں نریٹ کیا اور وہ ایک یونیورسل سٹوری ہے جو پبلش سٹوری ہے خواجہ نصر الدین کی. تو وہ بہت سے دوستوں نے دیکھا اور اس سے کافی ایک کمیونیکیشن کا آغاز ہو گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹوری ٹیلنگ چاہے وہ موٹیویشنل ہو انسپریشنل ہو گائیڈنس والی ہو کوشچننگ ہو کریٹیکل ہو اسٹوری ٹیلنگ میرے خیال میں پلیس ٹو پلیس پروونس کے اگر اس میں اسٹوری ٹیلرز کے کاروان چلنے شروع ہو جائیں لوگ جائیں ایک دوسرے کو اسٹوری سنائیں ایک ہفتہ ان کے پاس رہیں ایک دن رہیں پھر چلے جائیں آگے تو یہ بہت زیادہ ویلیوبل ہے اس حوالے سے کہ نوجوانوں کو خاص طور پر ایک دوسرے کی سٹوریاں سنانے اور اپنی لائف کی پرسنل سٹوری سنانے اپنے علاقے کی سٹوری سنانے کے لیے میرے خیال میں آپ کی سٹوری کے ذریعے میں آپ کی کسی بھی چیز کو جاننا پسند کروں گا اور آسانی سے جان جاؤں گا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں اور کہ آپ کیسے سوچتے ہیں آپ کی سٹوریز میں کیا کیا باتیں ہیں. میسیج جو میں ینگ پیپل آف بلوچستان کو دینا چاہوں گا ایز اے کیریئر کوچ وہ یہ ہے کہ اگر آپ اسکول کالج اور یونیورسٹی کے آپ میں کے ہیں تو آپ سب یہی پوچھ رہے ہوں گے کہ میں ایسا کیا سیکھوں یا کیا کروں کہ اگلے 5, 10 اور 20 سالوں میں کامیاب رہوں. تو یہ سوال ایک کتاب میں پوچھی گئی تھی اور اس کا جواب یہ کہ یو آر آسکنگ دا رانگ کوشچن. ایسا کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا کہ آپ اگلے 5 سال میں یہ کریں تو آپ کی کیریئر سیٹ رہے گی آپ کا لائف سیٹ ہو جائے گا. ایسا کچھ نہیں ہے. یو آر آسکنگ دا رانگ کوشچن. آپ کو آئیڈیا پرسن بننا پڑے گا. آپ کو آپ کے اندر کریٹیوٹی آپ کے اندر ایموشنل انٹیلیجنس یہ ساری چیزیں آپ کے اندر کمیونیکیشن یہ ساری چیزیں چاہیے کہ آپ فیوچر میں خود کو اپنے لیے اپنی کیریئر کو آگے بڑھا سکیں. تو بائی دا ٹائم یو کوالیفائی اینی ڈگری دیٹ از ایکسپائرڈ. تو ڈگری انفلیشن کے حساب سے اگر ہمارے صوبے کے لوگ یہ کہیں کہ ہم نے کیونکہ ڈگریاں نہیں لی تو چلو ہم بھی ایم ایز کر لیتے ہیں ہم بھی بی ایز کر لیتے ہیں حالانکہ دور ہمارا تبدیل ہو گیا ہے. تو ہم وہ گول چکر لگانے کے بجائے یعنی ڈگری کے پیچھے گھومنے کے بجائے ہم یہ دیکھیں کہ ہم کس فیلڈ میں اپنے فیوچر میں کس فیلڈ میں جانا چاہوں گا کم از کم وہ تو معلوم ہو. باقی اس کی پلاننگ کے لیے ہم آپ کی خدمت میں امن جی لائف اینڈ کیریئر کوچنگ کے پروگرام کے ساتھ حاضر ہیں.